सुनाएं, ठीक है? अल्लाह का शुक्र। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम मम्मा जी। वालेकुम सलाम। अनीका भी आ गई, अच्छा परवीन बाजी भी आ गई। वालेकुम अस्सलाम शाजिया। वालेकुम सलाम। जज़ाकल्लाह सबा आ गई है, हिना आ गई है, जज़ाकल्लाह खैर लुबना। अस्सलाम वालेकुम। चल हम शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। बड़ा खूबसूरत महीना हमारे रमज़ानुल मुबारक का शुरू होने वाला है। मैं जो रोज़मर्रा रूटीन में आपने सारे साल हमेशा सुना ही है, रोज़ा कैसे रखना है, क्या खाना है, क्या पीना है, कब उठना है, कब इबादत करनी, मैं उसके ऊपर बात नहीं करना चाहती। मैं थोड़ा सा इसको अलग तरीके से बात करना चाहती हूँ कि आखिर रोज़ा क्यों और किस लिए है। रमज़ान का महीना है और आपने रोज़ा रखा हुआ है, और आप अगर किसी के घर मेहमान बनकर जाते हैं और वो आपको पूछता है कि आपने कुछ खाना है, हो सकता है उसको लग रहा हो आप बड़ी दूर से सफ़र करके आए हैं, तो लम्हे भर को आपको लगेगा कि क्या इसका दिमाग ख़राब हो गया, या ये मजाक कर रहा है, ये क्या बोल रहा है कि आपने कुछ खाना है, और वो भी रोज़े के अंदर। मेरा तो रोज़ा है और ये मुझसे कह रहा है कि कुछ खा लें। खैर थोड़ी देर बाद वो फिर अगर आपके सामने कोई चीज़ रख देता है तो यकीनन आप सोचेंगे कि इसको किसी डॉक्टर को दिखाना चाहिए। फिर आप उसको बता देते हैं कि मेरा रोज़ा है और मैं कुछ नहीं खाऊंगा। रमज़ान के महीने के अंदर अगर कोई आपको ये बोले कि आपने कुछ खाना है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमानों को इतना तो एहसास है, बल्कि शर्म भी महसूस होती है कि अगर रोज़ा ना रखा हो और बताएं कि हमने रोज़ा नहीं रखा तो बुरा लग रहा होता है। तो फिर आपको शर्म भी महसूस होती है, क्योंकि उसकी अजीमत, उसके तकद्दुस को पामाल करने के लिए आपके लिए ज़रा जो है ना इसको संभाल के रखना पड़ता है। आप इस तरह से रोज़े का मजाक नहीं बना सकते। तो जिसने नहीं भी रोज़ा रखा ना, वो भी छुपा रहा होता है कि भाई मैंने रोज़ा रखा हुआ है। उस वक्त तो खैर बहुत बुरा लगा उसको, रोज़ा ख़त्म हो गई बात। फिर एक दिन और इफ्तारी थी। इफ्तारी के अंदर आपके कोई रिश्तेदार जमा होंगे, या आपके बहन भाई जमा होंगे, या औरतें कभी कभार इफ्तारी करती हैं इकट्ठा मिल के, और इफ्तारी के करीब ही उनमें से कोई एक आधा जो है वो कुछ खाना शुरू कर देता है। जब खाना शुरू कर देता है तो कोई इसको मना भी नहीं कर रहा होता, बल्कि देखा देखी सभी खाना शुरू कर देते ही हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि शुक्र है अल्लाह का कि हमने नहीं खाया, ये किसकी बात कर रही हैं। लेकिन अफसोस की बात ये है कि हम सब ने खाया हुआ है, और हम सब अभी भी खाते हैं, कभी जाने अनजाने और कभी जान कर। ये सब का फेवरेट काम है। हाँ जी, जिसकी मैं बात कर रही हूँ वो है गीबत करना। क्योंकि हम जिन महफिलों में, बल्कि अब तो दीनी मजलिसों में भी जब बैठते हैं, तो क्या हम वहाँ लोगों के लिए उनके पीठ पीछे बातें नहीं करते। पहले हम अल्लाह का नाम लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग टोलियों में बैठकर गलत फहमियाँ फैलाते हैं, इल्ज़ाम तराशियाँ करते हैं, बदगुमानियाँ फैलाते हैं, उनकी बात करते हैं जो हमारे बीच में मौजूद ही नहीं होते। अपने उन बहन भाइयों के गुनाहों की पर्दा पोशी करने के बजाय हम उनके ऊपर से पर्दा उठा देते हैं, बदनाम करते हैं, मजाक बनाते हैं। जी हाँ, ये गीबत ही है, और वो बीमारी है कि रब्बे ताला फरमाता है सूरह अल हुजरात के अंदर आयत नंबर 12, और तुम में से कोई किसी की गीबत ना करे। क्या तुम में से कोई अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना पसंद करेगा? तुमको उससे घिन आएगी, और अल्लाह से डरते रहो। जी हाँ, वो बोटियाँ जो इंसान खा रहा होता है ना रोज़ा खोलने से पहले, वो इंसानी बोटियाँ होती हैं जो गीबत करके हम खाते हैं, और ये कोई मजाक वाली बात नहीं है। एक तो रमज़ानुल मुबारक का महीना, ठीक है, इतनी बड़ी इबादत, अहम तरीन इबादत, जिसका अजर अल्लाह ताला ने देना है, लेकिन पता ही नहीं कि ये किसको मिलेगा और कैसे मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये तभी मुमकिन है कि जब रोज़ा, आपका रोज़ा अल्लाह के हुजूर उस हालत में पेश हो कि रब्बे ताला उसको फ़ौरन कबूल कर ले। अल्लामा इब्ने जोज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बहुत से रोज़ेदार देखिए जो बड़े एहतमाम के साथ रोज़ा रखते हैं, इबादत करते हैं, सदका खैरात ज़कात आगे बढ़ बढ़ के देते हैं, लेकिन वो ये ख्याल नहीं कर पाते कि रोज़ा जब खोला है तो वो हलाल से खोला है या हराम से खोला है। वो दिन भर गीबत करते हैं, अपने पेट भरते हैं गुनाहों से, अजनबी चेहरों से आंखें सेकते हैं, फारिग वक्त में फजूल गुफ्तगू में लग जाते हैं, और शैतान भी इत्मीनान दिलाता रहता है कि लगे रहो भाई, ये सबसे बेहतर काम है। लोग कहते हैं शैतान को तो अल्लाह ताला बंद कर देता है, मगर वो जो 11 महीने का शैतान हमारे अंदर बस चुका होता है ना, इतनी आसानी से नहीं जाता। कोई आपके जिस्म के अंदर इन्फेक्शन भी हो जाए तो वो एक दिन में नहीं जाता, उसको भी टाइम लगता है। तो शैतान कहाँ से हमारे से इतनी जल्दी दूर हो सकता है?
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا روزہ تمہارے لیے ڈھال ہے جب تک پھاڑ نہ دو۔ صحابہ بڑے پریشان ہوئے، انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ کیا مطلب ہے ایسا کہ پھاڑ نہ دیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غیبت اور جھوٹ سے تم اس ڈھال کو پھاڑ دیتے ہو کہ وہ تمہیں بچا نہیں پاتا ہے۔ یہ سنن نسائی کی حدیث ہے 2235۔ ایک اور حدیث ہے بڑی خوبصورت، ترمذی کی حدیث ہے 2502۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما نے ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری زوجہ حضرت صفیہ رضی اللہ عنہما ان کے قد کا مذاق بنایا، ان کا قد چھوٹا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عائشہ تم نے جو یہ بات کی ہے اگر اس کو پانی میں ڈال دو، سمندر کے پانی میں ڈال دو تو یہ پانی پر بھی بھاری ہو جائے گا، اور ایک جگہ لکھا ہوا ہے کہ اس پانی کا رنگ ہی بدل جائے گا، صرف کیا بات کہنے پہ کہ ان کا قد چھوٹا ہے، مذاق بنایا ہے اس چیز کا۔ دیکھیں غیبت بھی گناہ کبیرہ ہے، اور وہ بھی رمضان کے مہینے میں، یا آخرت میں تانبے کے ناخن سے لوگ اپنے منہ اور سینے نوچیں گے۔ یہ سنن نبی داؤد کی حدیث ہے 4878۔ حضرت علامہ حجویری رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب تم روزہ رکھو تو اپنی آنکھوں، کانوں، زبان، اپنے ہاتھوں، پیروں کو اللہ کی ناپسندیدہ باتوں سے دور رکھو، ورنہ اس سے بڑی نادانی اور گھاٹا کیا ہوگا کہ آپ سارا دن بھوکے پیاسے پڑے رہیں، لذتوں سے محروم رہیں، پھر بھی بھوک اور پیاس کے سوا کچھ بھی ہاتھ نہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ بہت سے روزے داروں کے پاس بھوک اور پیاس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا۔ میں نے جیسے بتایا کہ غیبت ویسے ہی گناہ کبیرہ ہے، اور پھر رمضان کے مقدس مہینے میں یہ گناہ کرنا یہ روزے کی روح کو نقصان پہنچاتا ہے۔ دیکھیں یہ بیماری دلوں میں نفرت پیدا کرتی ہے، رشتے توڑ دیتی ہے، بھائی چارہ ختم کر دیتی ہے۔ اور رمضان المبارک اتنا خوبصورت مہینہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو دیا ہے، اس میں اتحاد بنانا ہے، محبت قائم کرنی ہے، اخوت کا مہینہ ہے، اور غیبت ان تمام خوبیوں کی دشمن ہے۔ اور رمضان المبارک ہی ایسا مہینہ جس میں اس مہلک مرض سے کیا بلکہ ہر قسم کی برائی سے آپ نجات حاصل کر سکتے ہیں، چاہے وہ کوئی آپ کی باطنی برائی ہو، چاہے وہ ظاہری برائی ہو، چاہے وہ نشہ کرنا ہو یا کوئی اور معاملہ ہو۔ ان سب سے اگر آپ چھٹکارا حاصل اس مہینے کے اندر کر لیں گے نا تو یقین مانیں اگلے 11 مہینے آپ انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح چلیں گے جیسے آپ اس مہینے میں رہے۔ تو ہمیں اس مہینے کے اندر اپنی گفتگو پہ نظر رکھنی ہے، اپنے کردار پہ نظر رکھنی ہے، بلا ضرورت دوسروں کو ڈسکس نہ کریں، غیبت والی محفل سے اٹھ جائیں، اپنے بھائی کے عیب ٹٹولنے کے بجائے، بتانے کے بجائے اپنی اصلاح پہ توجہ دیں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا مجھے آپ کو ضرور بتانا تھا۔ اب آگے ہم آتے ہیں رمضان المبارک اور قرآن الحکیم کا ساتھ، یہ لازم اور ملزوم ہے۔ اس بات کو سمجھنا ہے کہ قرآن کا ایک ایک حرف ہم سے بات کرتا ہے، کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ ہم سے بات کر رہا ہوتا ہے، مگر افسوس کہ ہم صرف اسے پڑھتے ہیں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ افسوس ہم صرف قرآن پاک کو پڑھتے ہیں، ہم نہیں سمجھ پاتے کہ اللہ ہم سے بات کر رہا ہے تو ہمیں اس کو سمجھنا ہے، ان حروف کو سننا ہے، کیونکہ رب تعالیٰ ہم سے بات کر رہا ہوتا ہے اور ہم کان بھی نہیں دھرتے۔ رمضان المبارک میں ہر کوئی ریس لگا رہا ہوتا ہے، کس نے کتنا پڑھ لیا، ایک بار ختم کیا، 2 بار، میں نے 4 بار ختم کیا، میں نے یہ رات کو نفل کیا۔ نہیں، سٹیمپ نہیں لگانا، ہم نے بڑا یہ جو فرض ادا کر کے سمجھتے نا بڑا کام کر لیا، نہیں، یہ تو وہ ایک مثال ہے نا گونگلو پر سے مٹی جھاڑنا کہ بس جی وہ ہم نے اپنا جو ہے نا فرض پورا کر لیا۔ قرآن کریم خالی احکامات کی کتاب نہیں ہے، یہ رولز کی بک نہیں ہے، یہ ہمارے نفس سے باتیں، جو ہمارے اندر کا نفس ہے، ہمارے اندر کے جو حالات ہیں اس کا حقیقی آئینہ ہے۔ اگر ہم اس کو پڑھیں نا تو ہم اپنے آپ کو دیکھیں گے اس کے اندر۔ کبھی آئینے میں ہم نے اپنا چہرہ دیکھا ہے نا، ہم عام طور پہ جب اپنا آئینہ میں چہرہ دیکھتے ہیں وہ ہمارا چہرہ ہمیں دکھا رہا ہوتا ہے، آئینہ ہمارا برا چہرہ ہو تب بھی دکھاتا ہے، اچھا چہرہ ہو تب بھی دکھا رہا ہوتا ہے، لیکن کبھی اس نے تانا نہیں مارا۔ تو رب تعالیٰ ہمیں تانا نہیں مارتا، ورنہ ہماری اصلیت ہمیں دکھا رہا ہوتا ہے کہ کیا تمہارے اندر ہے، کیا تمہارے اندر برائی ہے۔ ایک دانہ بھی ہوتا ہے تو آئینہ دکھاتا ہے کہ او میرے تو دانہ نکل آیا ہے، ہم اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ہم نہ آئینے کے ساتھ بیٹھ کے دوسروں کی برائی کرتے ہیں، نہ آئینہ ہمارے سے برائی کرتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ہماری اصلاح کر رہا ہوتا ہے۔ تو بہترین دوست ہوتا ہے جو سب ظاہر کر دیتا ہے، آپ کی نوک پلک سنوار دیتا ہے۔ آپ کا دوست، آپ کا گھر والا اگر کوئی آپ کی کوئی عیب بتا رہا ہے تو سمجھ جائیں کہ وہ آپ کا بہترین ساتھی اور دوست ہے، تو پھر بہترین دوست کا ساتھ نبھائیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مومن دوسرے مومن کا آئینہ ہے،
ایک مومن یعنی یوں سمجھے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا آئینہ ہے. کیا ہم اپنے مومن بھائیوں کے آئینہ ہیں یا ہم ان کی برائیاں ہی کر کر کے آئینے سے ہٹ کے پتہ نہیں کیا بن چکے ہوئے ہیں؟ قرآن الکریم ایک عظیم فرشتے جبرائیل علیہ السلام سے صادق اور امین عظیم شخصیت احمد مجتبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مبارک مہینے رمضان المبارک اور اس کی عظیم رات لیلۃ القدر میں نازل ہونا شروع ہوا. الحمدللہ. روزہ اور قرآن میں کچھ باتیں مشترکہ ہیں، ایک ایسی کچھ خصوصیات ہیں جو روزہ رکھنے کے وقت بھی ہے اور قرآن پاک پڑھنے کے وقت بھی ہے. مشکات کی ایک حدیث ہے 1963 1963 نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا روزہ اور قرآن دونوں بندے کے لیے شفاعت کریں گے. روزہ عرض کرتا ہے کہ یا اللہ میں نے اس کو دن میں کھانے پینے سے روکا، میری شفاعت قبول کر لیجئے. اور قرآن الکریم کہتا ہے کہ یا اللہ میں نے اسے رات کو سونے سے روکا، میری شفاعت قبول کر لیجئے. ان دونوں کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ دوسرا تقوی. تقوی کے ساتھ ہی ہم چلتے ہیں. روزہ اگر تقوی کے ساتھ نہ رکھا فائدہ کوئی نہیں. قرآن پاک تقوی کے ساتھ پڑھ کے اس کو تقوی نہ اپنایا فائدہ کوئی نہیں. ان دونوں کے بنا پہ قرب الہی ملتا ہے، روزہ رکھ کر بھی تلاوت کر کے بھی. جب آپ صحیح معنوں میں روزہ رکھتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے آپ اپنے رب سے جا ملے. ایسی جب آپ قرآن پاک کی 2 آیتیں سمجھ کر پڑھتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ اپنے رب سے جا ملے، اس کا قرب حاصل ہو گیا، کیونکہ آپ اپنے رب کی بات کو سمجھ رہے ہیں، کیونکہ وہ ہم سے بات کر رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی رمضان میں دورہ قرآن کرتے تھے، پورا دہراتے تھے جبرائیل علیہ السلام کے سامنے. پھر تراویح میں بھی دیکھیں قرآن پاک پڑھایا جاتا ہے. ہر گھر میں ہر بچہ بڑا سبھی قرآن پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں. پھر قرآن بھی اور روزہ بھی ہمارے نفس کی بھی تربیت کرتا ہے. روزہ جو ہے ہماری نفسانی خواہشات کو بھی روکتا ہے اور قرآن ہمیں سکھاتا ہے کہ نفس کو قابو کیسے کرنا ہے. تو اسی بنا پر آپ دیکھیں رمضان اور قرآن کا تعلق بڑے واضح طریقے سے روشن ہو گیا ہے. رمضان کے مہینے میں آدمی کے اندر جو نفسانی تبدیلی آتی ہے نا، تو اگر وہ صحیح معنوں میں تبدیلی آ جائے تو قرآن کو سمجھنے کے لیے مفید تر ہے. اس اعتبار سے یہ کہنا کہ روزے کا مہینہ بندے کو قرآن سے قریب کرنے کا مہینہ ہے. پھر اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے میں اس کی جزا ہوں. اس کا کیا مطلب ہے؟ سنن ابن ماجہ کی ایک حدیث ہے 1638. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آدم کے بیٹے کا نیک عمل 10 گنا سے 700 گنا تک آگے جتنا اللہ چاہے بڑھایا جاتا ہے. اور اللہ آگے فرماتا ہے روزہ اس اجر سے مستثنا ہے، روزہ اس اجر سے ہٹ کر ہے، کیونکہ روزہ میرے لیے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا. اس حدیث مبارکہ سے یہ چیز واضح ہوتی ہے کہ روزہ کسی ناپ تول اور حساب کا محتاج نہیں ہے. اس کی مقدار اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. آخر اس کی اتنی فضیلت کیوں ہے؟ کیا اسباب ہیں؟ اس کا پہلا سبب یہ کہ روزہ لوگوں سے پوشیدہ ہوتا ہے. اللہ کے سوا کوئی نہیں جان سکتا، جبکہ دوسری عبادتوں کا یہ حال نہیں ہے، کیونکہ یہ حال لوگوں کو معلوم ہوتا ہے. حج کریں تو لوگوں کو نظر آ جاتا ہے، نماز پڑھیں تو لوگوں کو نظر آ جاتا ہے، صدقہ خیرات کریں تو جس کو دیا ہے اس کو پتہ لگ جاتا ہے. لیکن روزہ ایک واحد ایسی چیز ہے جس کو کوئی نہیں جان سکتا کہ اس نے روزہ رکھا ہے یا نہیں رکھا ہے. کبھی شرم کے بارے نہیں بتاتے، کبھی کوئی کسی عذر کی بنا پہ نہیں رکھتے تو بھی نہیں بتاتے کہ ہم نے روزہ نہیں رکھا. بس سارا دن بھوکے پیاسے بیٹھتے ہیں. عورتوں کے معاملات بھی ایسے ہی ہوتے ہیں، پھر بیچاریاں شرم کے مارے نہیں بتا رہی ہوتی اپنے گھر والوں میں، اور وہ اسی طرح سارا دن بھوکی بیٹھی رہتی ہیں. تو کون جانتا ہے کہ روزہ کس کا رکھا ہوا ہے؟ وہ میرے رب جانتا ہے، رب کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. پھر دوسرا سبب روزے میں نفس کشی، بری خواہشات کو روکنا، مشقت کرنا، اور جسم کو صبر اور برداشت کی بھٹی سے گزرنا پڑتا ہے. اس میں بھوک پیاس اور دیگر خواہشات پر صبر کرنا پڑتا ہے، جبکہ دوسری عبادتوں میں ایسی مشقت نہیں ہے. اگر آپ حج پہ مشقت کرتے ہیں تو آپ ساتھ کھا پی رہے ہوتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں تو 2 منٹ بعد آپ کھا پی رہے ہوتے ہیں. تیسرا سبب ہے روزے میں ریاکاری کا عمل دخل بالکل نہیں ہوتا. کوئی 30 سے زیادہ روزے رکھ نہیں سکتا. ہاں کم کر دے تو وہ ایک مجبوری ہے. سب کا ایک ہی وقت افطاری کا ہے، سب کا ایک ہی وقت سحری کا ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا تم نے 12 گھنٹے کا رکھا، میں نے تو 14 گھنٹے کا رکھا ہے، میں نے تو اتنی دیر کا رکھا ہے. نہ، ایک برابر. تو ریاکاری اس سے دور ہے. باقی عبادتوں میں ریاکاری بھرپور ہوتی ہے. حج کے موقع اگر حج 20 لاکھ کا ہو رہا ہے، 11 لاکھ کا ہو رہا ہے تو کرنا 40 لاکھ والا ہے. نماز اگر 4 فرض پڑھتے ہیں دوسرے کے سامنے
जान बूझ के 7 सुन्नत भी पढ़ना शुरू कर देंगे, जी हम तो पूरी नमाजें पढ़ते हैं, फिर घर में तेजी तेजी से नमाज पढ़ते हैं, लेकिन जब कहीं और जाकर नमाज पढ़ते हैं तो इतने तहम्मुल से पढ़ते हैं कि ऐसा लगे कि हम तो बड़े ठहराव वाली नमाज पढ़ते हैं। ये रियाकारी होती है। लेकिन रोज़ा एक ऐसा छुपा हुआ अमल है, इसमें रियाकारी हो ही नहीं सकती। आप क्या बताएंगे किसी को कि मैं बहुत भूखा रहा या मुझे बहुत प्यास लग रही थी? नहीं, इसमें रियाकारी है ही नहीं, इसीलिए अल्लाह इसका अजर है। चौथा सबब, रोज़े के सवाब का इल्म अल्लाह ताला के सिवा किसी को नहीं है, जबकि बाकी इबादत का सवाब अल्लाह ताला बता देता है कि तुम हज करोगे तो ऐसे निकल आओगे, हज मबरूर हो गया तो ऐसे हो जाएगा, ये नमाज पढ़ी तो ऐसे हो जाएगा। रोज़े का नहीं है। ये जो रमज़ान के रोज़े, ये अजर अल्लाह नहीं देना। पांचवा सबब है, रोज़ा ऐसी इबादत है जिसे अल्लाह के सिवा कोई नहीं जान सकता, हत्ता के फरिश्ते भी नहीं मालूम कर सकते कि इसने रोज़ा रखा है कि नहीं रखा। तो रोज़ा जो है ना, अब समझ आती है कि अल्लाह ने इसकी जज़ा क्यों देनी है, कि कुछ तो वजह है। रोज़ा और ताक रातें, ये भी एक बहुत ऐसी कैफियत वाला नाम है और काम है कि आप जब सोचते हैं ना आखिरी अशरा आ रहा होता है तो खुद ब खुद एक तेज़ी आनी शुरू हो जाती है, इंसान के अंदर जागना शुरू हो जाता है। बीच के 10 रोज़ों में सो रहा होता है, लेकिन इस आखिरी अशरे में जागना शुरू हो जाता है कि अब आ गया वक्त अल्लाह से अपनी गुनाहों की माफ़ी मांगने का। रोज़ा, कुरान, नमाज, सलातुल लैल, रमज़ानुल मुबारक की रूह है। जहाँ रोज़े से नफ्स की पाकीज़गी होती है, वहीं शब कदर में इबादत से रूह को तक़वियत, ताकत मिलती है, सुकून मिलता है। जब सारा दिन इंसान भूख प्यास के बाद रात को इबादत करने का मौका तलाश करते हैं और मौका मिलता है उसको, तो ये जिस्मानी पाकीज़गी और रूहानी बुलंदी का ज़रिया बनता है। क्योंकि सब जानते हैं कि ये रात 1000 महीनों से बेहतर है। रात से लेके सुबह तक सरासर सलामती की रात है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान फरमाती हैं कि आखिरी अशरा जब दाखिल होता था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी और अपने घर वालों को भी जगाते और कमर बंद कस लिया करते थे कि अब आ गया मेहनत का टाइम। और जितनी मेहनत इन दिनों में इबादत करने के लिए करते, किसी दूसरे महीने में वो कभी नहीं करते थे। और हमें भी अपनी ज़ात के लिए, अपने बच्चों को उठाएं, खुद से अपने अच्छे फैसले करवाने के लिए, अपने गुनाहों को माफ़ करवाने के लिए एक मैदान में कूद जाना चाहिए, ताकि अल्लाह ताला हमारी भी आखिरत को संवार दे। सल्फ सौलीन हर रात जब आती थी ये शब कदर की, तो गुस्ल ज़रूर फरमाते थे, और खाली गुस्ल नहीं, खुशबू भी लगाते थे। क्यों? क्योंकि वो कहते थे अल्लाह के नूरानी मुक़द्दस फरिश्तों ने आना है ताकि इन्हें कोई तकलीफ़ ना हो। महके घर, हमसे भी महक आए, अच्छा लगे उनको अंदर एंटर होके। ये नहीं कि आप सालन वाले कपड़ों में जाके बैठ के तो इबादत करना शुरू कर दें ना, अपने आप को तैयार करें अपने रब ताला के सामने पेश करने के लिए। आप जाते हैं ना किसी महफिल में, खूब तैयार होके जाते हैं, हम सबसे अच्छे लगे। आप जाते हैं ना किसी के पास तो आप परफ्यूम लगा के जाते हैं, भाई स्मेल ना आए हमारे पास से। ऐसे ही अपने रब के सामने जाना है। जब उसके सामने पेश होना है तो बल्कि सबसे ज़्यादा खूबसूरती के साथ पेश होना है। अच्छे तरीके से नहा धो के तैयार हों, खुशबू लगा के बैठें और फिर उसके साथ जुड़ जाएं, उससे बात करें, क्योंकि वो तो हाजिर होता है कि मैं तुम्हारी बातें सुनने बैठा हूँ। उससे मांगें। अगर ये महीना जो है ये तो मांगने वाला महीना है, तो फिर वो क्या करते थे? खूब कुरान पढ़ते थे और दुआ करते थे। और हज़रत सुफियान सूरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैं कसरत से दुआ करता था, नवाफिल में भी दुआ ही ज़्यादा मांगता था, और जब खाली बैठा होता था तो तभी दुआ ही मांगता था। ये जो हम करते हैं ना, ठूंगे मारते हैं, जल्दी से 100 नफिल पूरे करने हैं, 150 नफिल पूरे करने, ये नहीं करना काम, ये टाइम नहीं ज़ाया करना। उससे बेहतर है कि दुआएं मांगें अपने लिए, अपने अपने घर वालों के लिए, अपने प्यारों के लिए जो चले गए उनके लिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि थोड़ा काम करो, दिल लगा के करो, खुशू और खुजू के साथ करो, ठीक है। सदका भी दें इन रातों के अंदर खूब जितना हो सके। फिर जो एतकाफ़ में बैठने वाले हैं वो ज़रूर एतकाफ़ करें। लेकिन आदमी और औरत दोनों को मस्जिद में ही एतकाफ़ करना होता है। मगर आजकल जो हालात बन चुके हैं तो औरतों का मस्जिदों में जाना, जो 2-3 किस्से हुए थे तो लोग घबराते हैं, नहीं होता, तो औरतों का नहीं बन पाता वहाँ पे जाके बैठना। तो फिर औरतें घर में अकेले में खलवत में बैठ सकती हैं और अल्लाह को याद कर सकती हैं। दुनिया से दिल हटा लें, सिर्फ वो और उनका रब हो, अगर उनके ऊपर जिम्मेवारियां ना हो। अगर बच्चे छोटे हैं, मुश्किल है, तो एक अलग बात है। फिर जितना आप टाइम दे सकते हैं आप उस हिसाब से अपनी इबादत करें। आखिरी अशरा बरकतों से लबरेज अशरा है। ये गिनती के चंद अयाम है। इन अयाम की रातों को गनीमत जाने,
लंबे रुकू करें, लंबे क़याम करें, लंबे सजदे करें, लंबे तशहुद करें, खूब दुआएं मांगें। याद रखें कि ये बड़ा कीमती वक्त है जो आ रहा है, अगले साल का पता कोई ना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े को मकबूल बनाने के लिए 2 बातें की हैं। एक की है ईमान कामिल की, आपका ईमान बड़ा मजबूत और पक्का होना चाहिए। अल्लाह के गज़ब से बचने की फ़िक्र आपको होनी है, गुनाह माफ़ फरमाने की फ़िक्र होनी चाहिए इन दिनों के अंदर, ख़ास इन दिनों के अंदर। फिर दूसरा, अपना एहतिसाब करना है, अपने आप को खुद, कहते हैं ना लोगों के ऊपर तो बड़ी नज़र होती है, अपना एहतिसाब करना है। हाँ भी मैंने क्या किया है आज तक, मैंने क्या काम कर लिया कि मैं अजर आखिरत के लिए अपने आप को रेडी रखूं। पहले मुझे अपना एहतिसाब करना है, कहाँ कहाँ मैं गलत हूँ। लोगों को नहीं पता लगता कि वो क्या बोल रहे हैं, किसका दिल दुखा रहे हैं, ज़रा सी छोटी सी बात के ऊपर किसको ताना मार रहे हैं, किसको तंग कर रहे हैं, ज़िंदगी में सुकून नहीं लेने दे रहे होते। बुराइयाँ, गीबतें, जब बोलो कि ये मत करो तो कहते हैं क्या है, थोड़ी सी बात ही तो कर रहे हैं, हम कोई बुराई थोड़ी कर रहे हैं। नहीं, ये नहीं करना। इतनी मेहनत से आप वज़ू करके नमाज पढ़ते हैं और उसके बाद आप अपनी नमाजें किसी और के नाम कर देंगे। ये मैं नहीं कह रही, ये रब ताला फरमाता है, वो सब कुछ उसको चला जाएगा जिसके लिए आपने बात की है। तो पहले आपने अपने से बुराई को दूर करना है, क्योंकि अगर इन बुराइयों के साथ आपने रोज़ा रखा तो आपके रोज़े की अल्लाह को ज़रूरत नहीं है। तो अपना एहतिसाब करना इस बार, कौन कौन सी मेरी गलती जिसको मैंने दुरुस्त करना है। अगर अल्लाह ताला ने इतनी हिम्मत दी और सह दी कि रोज़ा रख सकते हैं, तो इस सोच के साथ रखना है कि आखिर रोज़ा किसके लिए और क्यों रख रहे हैं। इसे खाने पीने का महीना ना बनाए खाली। सुनो नबी दाऊद की हदीस है 4919, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें वो बात ना बताऊं जो दर्जे में रोज़े, नमाज और ज़कात से बढ़कर है। लोगों ने कहा क्यों नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपस में मेल जोल करा दो लोगों का, जिनमें लड़ाई है दोस्ती कराओ। तो अगर तुम लोग इन वाले मामलात नहीं करोगे तो दीन को मोड़ने वाली बात है। अच्छा, यहाँ पे एक जगह पे लिखा हुआ है सर को मोड़ने वाली बात है, तो साहबा ने पूछा था तो इसका मतलब ये कि दीन को ख़त्म करने वाली बात है। अगर तुम ये नहीं कर सकते हो तो तुम तो अपने दीन को ख़त्म कर रहे हो। तो अफजल अमल रोज़े में क्या है, किसी की सुलह करवाएं, नफ़रतें ना डालें किसी के बीच में, लड़ाई झगड़ा ना करें, बुग़्ज़ ना रखें। देखिए हम सब के नामा माल जो है ना वो पीर और जुमेरात को जाते ही जाते। तो अगर लोगों का मामला इस रमज़ान में भी ऐसे ही रहा तो उनके रोज़े कहीं अल्लाह ताला पेंडिंग में ना डाल दे। फिर ऐसे रोज़ों का क्या फ़ायदा कि वो जाए ही ना ऊपर। इस महीने के अंदर कम से कम 4 लेयर्स, 4 परत हमारे ऊपर ऐसे हैं जिनको हमने उतारना है। ये तो मैं सिर्फ 4 बता रही हूँ, और एक ऐसे जिसको हमने अपने ऊपर चढ़ाना है। पहला लेयर हमारे ऊपर क्या है, पहला परत हमारे ऊपर क्या है, वो है एहसास जुर्म का। हमें मानना है कि हम गलत काम करते हैं, हम गलत बात करते हैं, पीठ पीछे बात करते हैं, हम बुरे मुसलमान हैं और हमें 100% इस्लाह की ज़रूरत है। ये सबसे पहले हमने मानना है कि हम लोग गलत हैं। अपने जुर्म का एहसास करना है, इस पन्ने को तारना है कि अब ये नहीं करना, अब हमें इसको ख़त्म करना है। इसी रमज़ान अल मुबारक में हमें इस बुरी आदत को ख़त्म करना है। दूसरी लेयर जो हमारे ऊपर है जिसको हमने उतारना है वो है हमारा मुर्दा ज़मीर, हमें उससे जगाना है। जो हमारे अंदर का बातिन है ना उसको टटोलना है। हाँ भी कहाँ कहाँ क्या क्या हमें सिखा रहे हो और हमसे क्या ज़ाहिरी तौर पे गलत करवा रहे हो, हमें उसको साफ़ करना है, हमें उसे पाक बनाना है। ऐसे कि सीने पर बोझ मालूम हो, जब कोई आप नेकी का काम करें ना और वो छूट जाए, नेकी का काम आप करना चाह रहे हो तो आपको सीने पे बोझ मालूम हो कि मेरे से ये नेकी का काम छूट गया। ये तब होगा जब आपका मुर्दा ज़मीर जाग जाएगा। नमाज छूट जाए तो आपका दिल दुख से भर जाएगा, बेशक थोड़ी देर बाद आप उसको अदा कर लें, लेकिन आप तकलीफ़ में आ जाएंगे कि जब मेरे रब ने पुकारा था मैंने तब नमाज नहीं पढ़ी, या अल्लाह मुझे माफ़ करना। ये आपका ज़मीर जागेगा तो ये तब होगा। याद रखें, जो इंसान का गिल्ट है ना वो कोई गलत बात नहीं है, वो अल्लाह की तरफ से एक तोहफा है, एक गिफ्ट है। अगर आपको ये समझ आ गया कि मेरा ज़मीर जाग गया है, मैंने गलत काम किया, उसको मैंने ठीक करने, तो समझे अल्लाह ने आपको तोहफा दे दिया किस चीज़ का, रहनुमाई का। आ जाओ भाई, सीधे रास्ते पे आ जाओ। तीसरी जो लेयर हमने अपने ऊपर से उतारनी है वो है हद की। हद से बाहर नहीं होना, हद में रहने का तरीका सीखना है।
बस सोचते ही नहीं, हद से बाहर निकले हुए हर मामलात में अपनी हदूद में रहने का अमल सीखना है। जैसे आप एहराम पहन लेते हैं, अल्लाह ताला की बताई हुई हदूद में आ जाते हैं ना, ऐसे ही इसमें भी आपने यही करना है और हल निकालने हैं। इसमें हल निकालने कि अब मैंने कैसे अपने आप को ठीक करना है, कैसे अपने आप को दुरुस्त करना है, ये वाली मेरी इतनी लिमिट है, इसके अंदर रह के मैंने अपने आप को कैसे ठीक करना है। अपने जो रिश्ते मेरे से दूर चले गए हुए छोटी छोटी बातों के ऊपर, एक खूबसूरत माहौल ख़त्म हो गया हुआ है, उसको ठीक करना है, उन रिश्तों को बहाल करना है। आम दिनों में भी करें कि हमें अल्लाह ने जो हमारी हदें बताई हुई है ना, हमें उसके अंदर ही रहना। चौथी लेयर हमारी जो है सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जिसे हमें उतारना है, और वो क्या है? नफ्स अम्मारा। इससे हमने छुटकारा लेना है, ठीक है। ये होगा नफ्स अम्मारा जो है वो होता है कि जो आपको आमदा करता है गलत बातों की तरफ, गलत चीज़ों की तरफ। नफ्स अम्मारा से छुटकारा हासिल करना है और आपने मुसलमान बनने की बजाय रब का बंदा बनना है। आपने अपने आप को गुनाहों की आलूदगी से साफ़ करना है। और वो कैसे? ये पांचवी जो अब आप लेयर अपने ऊपर चढ़ाएंगे, जो मैंने कहा आप एक लेयर अपने ऊपर चढ़ाएंगे, वो है नफ्स मुतमइन्ना की। जब आप नफ्स मुतमइन्ना की लेयर अपने ऊपर चढ़ा लेंगे ना, तो आप मुतमईन हो जाएंगे कि अब मेरे अंदर कोई कमी नहीं है, मैं किसी की बात नहीं करता, मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैं लड़ नहीं रहा, मैं हसद नहीं कर रहा, मैं कोई और गुनाह नहीं कर रहा, अमानत में ख़यानत नहीं कर रहा, मैं नापतोल में कमी नहीं कर रहा, मैं अपनी इबादत पूरी कर रहा हूँ, बेशक खाली फ़राइज़ ही करूँ, वितर पढ़ूँ, पर एक मुकम्मल तरीके से अपने रोज़े के अंदर अपनी हद में रहता हूँ। ये सारे मामलात जो हैं जब आप करना शुरू हो जाएंगे कि मुझे अपने रब की खातिर ही जीना है, रब की खातिर ही देना है, रब की खातिर ही सब कुछ करना है, तो वो जो नफ्स मुतमइन्ना है ना, उसकी लेयर आपके ऊपर जब चढ़ जाएगी तो समझें कि आप अल्लाह के बंदे बन गए हैं। देखिए, रमज़ान को खाने पीने और एक बोझ समझ के नहीं गुजारना कि बस अभी रोज़, आज पहले रोज़ा है, शुरू हो गया, खत्म, बस अभी अब देखो शुक्र है 5वां चले गए, बस जी शुक्र है 10 चले गए, बस नहीं, इसको बोझ नहीं समझना, दुख में आना है। अल्लाह ताला ने कहता है कि अगर जो ये रमज़ान का रोज़ा पाए और अपनी बख्शिश ना करवा सके तो उसने किया क्या है? तो इसके अंदर बख्शिश करवाने का सिर्फ सोचना है, रोज़े गुजारने का नहीं सोचना। तौबतुन नसूह करनी है, उसको करके ही तो कुर्बे इलाही हासिल होगा। याद रखिए कि अगर अभी नहीं तो न जाने अगला रमज़ान हमें मिलेगा भी या नहीं मिलेगा, कोई पता नहीं कि किसको मिलेगा। तो जब माह मुबारक करीब होता है तो आप लोगों को अपने आप को तैयार करना है, हम सबको अपने आप को तैयार करना है। इब्न खुज़ैमा रहमतुल्लाह और वल बहकी जो रहमतुल्लाह और दीगर मुहद्दिसीन कराम ने सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत किया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा माह शबान के आखिरी दिन हमसे खिताब फरमाया और कहा, ऐ लोगों, एक अजीम और मुबारक माह तुम पर साया फगन करना चाहता है। साया फगन का क्या मतलब? कि रहमत से वो ढांप लेगा। जैसे साया आ जाता है ना आपके ऊपर बादल का, तो आप एक धूप से बच जाते हैं, तो ऐसे ही ये रहमत से अल्लाह ताला आपको ढांप लेगा अपनी रहमत इलाही से, यानी कि वो हमसे राज़ी हो रहा है और हमें निजात देना चाहता है हमारे गुनाहों से, हमारी बुराइयों से। तो ये सब्र का महीना है, इसको अपनाना है। फिर ये सब्र का महीना है और इस महीने का जो हर दिन है वो याद रखें, ये जो हमने अशरे बना दिए ना, ये कोई कहीं नहीं लिखा हुआ, ये पहला अशरा रहमत का, दूसरा मगफरत का, तीसरा इसका नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। पूरा रमज़ान का महीना ही रहमत का है, हर दिन रहमत का है, हर दिन मगफरत का और हर दिन निजात का महीना है। अल्लाह ताला इतना लोगों के साथ गलत नहीं कर सकता कि वो ये बोले कि पहले 10 दिन जिसने रोज़े रख लिए बस उसी को रहमत मिलेगी, अगले 10 दिन जिसने नहीं रखे उसको मगफरत नहीं मिलेगी, ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला इतना अपने बंदे के साथ गलत नहीं कर सकता। सो इसका हर दिन रहमत का है, हर दिन में मगफरत होगी, हर दिन में निजात का हुक्म आता है ऊपर से। तो ये मत समझें कि खाली पहले 10 दिन ही रहमत के, 10 दिन फिर मगफरत के और 10 दिन निजात के, पूरा महीना ऐसे ही है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सब्र का महीना, सब्र का बदला जन्नत है। ये गम ख्वारी और हमदर्दी का महीना है। इस माह में रिज़्क बढ़ाया जाता है। जो इस माह में किसी रोज़ेदार का रोज़ा इफ्तार कराए तो उसके गुनाहों की मगफरत हो, आग जहन्नम से वो बचाया जाता है और इसके लिए इतना अजर हो जितना रोज़ेदार का
اور روزے دار کے اجر میں کمی نہ ہو جو کہ کسی کو روزہ افطار کرائے۔ صحابہ کرام نے فرمایا کہ اگر ہم میں سے کسی کے پاس اتنا نہ ہو تو کہ کیا وہ روزے دار کو پیٹ بھر نہ کھلا سکے نہ پلا سکے تو کیا کرے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی روزہ دار کو روزہ کی لسی کے ایک گھونٹ یا کھجور کے ایک دانے سے افطار بھی کرا دے گا نا تو وہ بھی اتنا ہی ہے کہ جیسے میں اس کو حوض کوثر سے سیراب کر سکوں گا، میں اس کو پیچھے نہیں چھوڑوں گا، تو اسے کبھی بھی پیاس نہیں لگے گی جنت کے اندر۔ مطلب یہ لازمی نہیں کہ آپ نے پلیٹ بھر کے ہی کھانا دینا ہے، آپ کے پاس جتنی آپ کی حیثیت ہے آپ کسی کو دے سکتے ہیں، آپ اتنے ہی مطابق کسی کا روزہ کھلوا دیں، ٹھیک ہے۔ پھر اے لوگوں اس ماہ میں 4 باتوں کی کثرت کیا کرو، ان میں سے 2 ایسی ہیں جن سے تم اپنے رب کو راضی کرو گے، 2 ایسی ہیں جن کے بغیر تمہیں کوئی چارہ ہی نہیں ہے۔ 2 امور جن سے تمہارا رب راضی ہوتا ہے وہ یہ ہیں شہادت دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مغفرت مانگتے رہنا۔ 2 امور جن کے بغیر تمہیں کوئی دوسرا چارہ نہیں ہے وہ ہے اللہ تعالیٰ سے جنت طلب کرتے رہنا اور جہنم کی آگ سے پناہ مانگتے رہنا۔ علماء کرام نے لکھا ہے کہ ان باتوں کے بارے میں اس طرح سے دعا کرنا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو خود بھی سکھا گئے ہیں تشہد میں دعا کرنے کے لیے، لیکن یہ دعا بھی ہے اشہد لا الہ الا اللہ استغفر اللہ اسألک الجنہ واعوذ بک من النار، ٹھیک ہے، جو ہم نارمل تشہد میں بھی پڑھتے ہیں اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر عذاب النار، تو یہ والی دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سکھا بھی گئے ہیں۔ دراصل اس خطبے کے اندر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا اس میں توجہ کا مقام یہ کہ رسول اکرم نے اس خطبے میں ماہ مبارک رمضان کے فضائل، فوائد، برکات، مقاصد وغیرہ نہایت ہی سادہ اور جامع کلمات میں ہمیں بتا دیے اور زور دیا کہ اس ماہ میں ہم ذوق و شوق سے نیکی کے اعمال کریں، دن کو روزہ رکھیں، راتوں کو قیام کریں، دعائیں کریں، لیلۃ القدر کی جستجو کریں۔ کتنے بد نصیب ہیں جو ان قیمتی لمحات کو ضائع کرتے ہیں، ہم ان جیسے نہ بنیں، جیسا کہ قرآن فرماتا ہے نہ ہو جانا ان لوگوں کی طرح جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے ان سے ان کے فائدے کی باتیں بھلا دی اور وہ فاسق ہوئے۔ ایسے لوگ اصل میں اس ماہ کی عظمت سے غافل نظر آتے ہیں۔ یہ سورہ حشر کی آیت نمبر 19 ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی سخی تھے لیکن ماہ رمضان میں آپ کی سخاوت ایسی بڑھ جاتی تھی کہ جیسے رحمت کی تیز ہوائیں چلنا شروع ہو جائیں۔ خوش نصیب ہیں وہ جو اس عمل کو زندہ رکھے ہوئے ہیں اور اس مہینے میں لوگوں کی مدد کرتے ہیں، اور میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آپ نے ہر اس بندے کی مدد کرنی، یہ غور سے سنیں۔ قرآن پاک میں سورہ البقرہ میں رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہر اس بندے کی مدد کرنی ہے جو ضرورت مند ہے اور جو ضرورت مند نہیں بھی ہے۔ کوئی آپ کے پاس آگے آ کے ہاتھ پھیلاتے ہیں، آپ نے نہیں سوچنا کہ یہ کروڑ کے گھر کے اندر رہتا ہے، اسے کیا ضرورت ہے، دیں اس کو۔ اللہ کہتا ہے میں تمہارے پاس موقع بھیجتا ہوں کہ تم نیکیاں کماؤ، اور تم نہ کماؤ تو یہ تمہاری پھر بدقسمتی ہے۔ اور آپ کے گھر کے اندر جو بیٹھے ہیں، آپ کے اپنے ماں باپ، آپ کے بہن بھائی، آپ کے رشتہ دار، عزیز و اقارب، قریبی لوگ، رشتہ دار، پھر آس پڑوس، یہ سب سے پہلے ضروری ہے۔ جن کو آپ جانتے نہیں ہیں ابھی ادھر نہ جائیں، پہلے ادھر ٹٹولیں کہ یہاں کس کو کتنی ضرورت ہے۔ کوئی مسافر ہے، کوئی بیٹھا ہوا ہے، کسی کی شادی کی ہے، کسی کے بچوں کی فیس ہے، یہ لازمی نہیں۔ مسکین کا نام اس لیے آیا ہے کہ مسکین وہ ہے جو کماتا تو ہے مگر پورا نہیں پڑھ پاتا، اس مسکین کو بھی دو۔ یہ مت سمجھو وہ جاب کر رہا ہے تو وہ تو کر ہی لے گا، نہ، پتہ نہیں کس طریقے سے کرتا ہوگا۔ سب جانتے ہیں کتنی مہنگائی ہے اور کتنی مہنگائی نہیں ہے، سب جانتے ہیں۔ ہمیں اس حساب سے اپنے آپ کو اس عمل کو زندہ رکھنا ہے اور لوگوں کی مدد کرنی ہے۔ خدارا یہ سمجھیں، باہر لوگوں کو دے کے اپنی واہ نہ کرائیں، چھپے ہوئے انداز میں اپنے گھر والوں پہ، اپنے رشتہ داروں پہ لگائیں جو ضرورت مند ہیں، جن کے والد نہیں ہیں ان کو دیں، جن کا شوہر نہیں ہے ان کو دیں۔ لازمی نہیں کہ اولادیں دیتی ہوں گی، ان کی مدد کریں آپ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کوئی حکم، مقصد، مصلحت اور فائدے سے خالی نہیں ہوتا، لہٰذا ماہ رمضان اور اس کے دوران روزے عظیم مقاصد کے لیے ہوتے ہیں، اس کو سمجھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ دار کے لیے روزے میں 2 خوشی کے مواقع ہیں، ایک جب وہ روزہ افطار کرتا ہے، دوسرا جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا۔ اور روزے دار کی منہ کی بو اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی بہتر ہے۔ ہم لوگ منہ چھپاتے پھرتے ہیں، کسی کے پاس بیٹھ کے بات نہیں کرتے، تو اس کو بو چلی جائے گی،
سب سے بڑھ کر رب تعالیٰ کہتا ہے میں شیطان کو بند کر دیتا ہوں، اس کے راستے تنگ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. شیطان جو ہے انسان کی رگوں میں خون کی مانند دوڑتا ہے، روزہ اس کی راہیں تنگ کر دیتا ہے. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ظاہر ہے جب ایک روزہ دار خود سے اپنے نفس کی خواہش پوری کرنے سے رکتا ہے تو شیطان تو ناکام ہوتا ہی ہے نا، اور انسان کامیاب ہو جاتا ہے. مگر وہ انسان کامیاب ہوتا ہے جو شیطان کو بھگا دیتا ہے، سمجھ جاتا ہے فوری طور پہ یہ شیطان مجھے بہکا رہا ہے، مجھے غصہ آ رہا ہے تو میں کیوں غصہ کر رہا ہوں، آ رہا ہے میرے پہ حاوی ہو رہا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بگائیں اس کو یہ پڑھ کے تاکہ وہ آپ کے پاس نہ آئے. سمجھ جائیں جب بھی آپ کچھ الٹا سیدھا بولنے لگے کسی کے لیے یا کرنے لگے یا غصہ کرنے لگے، فوراً سمجھ جائیں رمضان کے اندر کم از کم روزوں میں تو سمجھ جائیں کہ یہ میرے پہ حملہ آور ہو رہا ہے. اور شیطان اسی پہ حملہ آور ہوتا ہے جو نیکی کا کام کر رہا ہوتا ہے. جس نے روزہ نہیں رکھا، جس نے نماز نہیں پڑھی، کبھی دیکھا کہ اس کو غصہ آ رہا ہو یا وہ شیطان کی طرح وہ لڑائی جھگڑا کر رہا ہو کسی، سکون سے بیٹھا ہوا، اس کو کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو پلیز آپ سب اپنے پیاروں کا خیال کریں، ارد گرد کے لوگوں کا خیال کریں، اپنا بھی خیال کریں، روزے کی اہمیت کو سمجھیں اور روزہ ہی رکھیں. فاقہ نہ کریں، فاقہ نہیں کرنا، چھوڑ دیں، کوئی فائدہ نہیں. اتنی محنت سے عبادت کریں گے نا تو رب تعالیٰ نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ جس کے لیے تم بولو گے، جس کے خلاف تم پیٹھ پیچھے بات کرو گے، میں عدل کروں گا اور میں تمہاری نیکیاں اس کو دوں گا. پھر تمہاری ساری نیکیاں اس کو چلی بھی جائیں گی تو بھی تم نے اس کی برائیاں کی ہوں گی، تو پھر وہ بندہ بولے گا کہ رب تعالیٰ اس نے تو ابھی اور کچھ بہت کہا ہوا ہے، تو میرا تو انصاف پورا نہیں ہوا. تو رب تعالیٰ بولے گا میں عدل کرتا ہوں بھائی، انصاف والا ہوں. پھر وہ جو آپ کی برائیاں تھیں دوسرے کی، جس کے خلاف آپ نے بات کی ہوئی تھی، اس کی برائیاں آپ کے کھاتے میں آ جائیں گی. کیا آپ چاہتے ہیں یہ سب کچھ کرنا؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو یہ سب کچھ ملے؟ اتنی محنت سے اتنے سالوں کے ہم ہونے کو آ گئے ہیں، تو وہ جو چند ہم نے اپنی عبادتیں کی ہیں وہ ہم کیوں دیں کسی کو؟ یہ کیوں نہیں سمجھ آتی بات؟ کتنا مشکل کام ہے صبح فجر پہ اٹھنا، کتنا مشکل کام ہے عشاء کی نماز پڑھنا، پر کر رہے ہیں نا کس لیے؟ دوسروں کے لیے. ایسا نہ کریں. یہ مال آپ کا آپ کی زندگی کے اندر ہے، مال بھی آپ اپنے ہوتے میں خرچ کر لیں، اپنی نیکیاں کما لیں، اپنا صدقہ جاریہ اپنا گھر والوں کا دے دیں. بعد میں کس نے دینا ہے کس نے نہیں دینا، وہ مال آپ کا رہتا بھی نہیں، وہ آپ کے پیچھے والوں کا ہو جاتا ہے. ان چیزوں کو سمجھیں، ان چیزوں کو اس بار سمجھ کے اپنے روزے کی ابتدا کریں، اس مہینے کو خوش آمدید بولیں اور سچے دل سے سچی توبہ کر کے، خالی استغفر اللہ لگاتار پڑھنے سے کوئی فائدہ نہیں جب تک توبۃ النصوح نہ کی جائے. وہ تب کی جاتی ہے کہ پہلے آپ نے یہ قبول کرنا ہے کہ میں آج کے بعد یہ کام نہیں کروں گا، یا اللہ میں آج کے بعد یہ کام نہیں کروں گا، اور اس کے بعد پھر استغفار کی تکرار اور اللہ سے معافی. یہ ہوتی ہے توبۃ النصوح. خالی استغفر اللہ کہنے سے گناہ نہیں چھڑتے. دیکھ آپ ٹی وی رہے اور استغفر اللہ پڑھیں تو یہ آپ کے اللہ سے معافی مانگ رہے ہیں. سمجھیں اس چیز کو، ٹھیک ہے. آپ سب اپنا بہت خیال رکھیں، خوش رہیں، خوش رکھیں. خوش رکھنا زیادہ ضروری ہے کیونکہ جب آپ کسی دوسرے کو خوشی دیتے ہیں آپ کا دل مطمئن ہوتا ہے، آپ کو اچھا لگتا ہے کہ آپ نے اپنے رب کے بتائے ہوئے کے اوپر کوئی کام کیا ہے اور رب تعالیٰ سے اجر خیر پائیں انشاءاللہ تعالیٰ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.